करीब पहुंचकर अंदर पत्थर फेंकने पर उन्हें दूर कहीं से ऐसी आवाज़ सुनाई दी जैसे कोई जानवर गुस्से से गुर्राया हो। ये देखकर वो चौंक गए और समझ गए कि हो ना हो आज दोनों बलाएं गार के अंदर मौजूद हैं। अब वो मोहतात होकर एक दूसरे से मशवरा करने लगे कि अब उन्हें यकदम अंदर घुसकर फायर खोल देने चाहिए या फिर दोबारा उनके बाहर निकलने का इंतज़ार करना चाहिए। फिर मुतफ़क्का फ़ैसला यही हुआ कि बाहर इंतज़ार करने की बजाय अंदर जाकर उन्हें बलाओं का ख़ात्मा करना होगा। वैसे भी उन्हें अब तक इस बात का बखूबी अंदाज़ा हो चुका था कि शायद यही दोनों बलाएं इस इलाके में हैं जिन्होंने खौफ फैला रखा है, और उन दो मासूम बंदों को भी इन्होंने ही अपनी खुराक बनाया था। वो चूँकि तादाद में ज़्यादा थे और उनके पास हथियार भी थे, इसीलिए उन्हें फ़िलहाल तो उन बलाओं की तरफ से कोई ख़तरा नहीं था और इस बार वो पहले से ज़्यादा मोहतात थे। ये फ़ैसला करते ही वो सब आहिस्ता आहिस्ता गार के अंदर की तरफ बढ़ने लगे। पहले की तरह इस बार भी उनके नथनों से वही सड़ांध टकराई, लेकिन इस बार उसमें ज़्यादा तेज़ी थी। शायद वो दोनों अपनी खुराक के लिए किसी और जानवर या इंसान को मार कर ले आई होंगी, इसीलिए बदबू पहले की निस्बत ज़्यादा तेज़ थी। लेकिन इस बार उन्होंने अपनी अपनी जेब से रुमाल निकाल कर नाक पर बांध लिए थे, लेकिन इसके बावजूद सड़ांध थी कि उनके नाक में घुसती जा रही थी। अंदर दाखिल होते ही उन्हें वो सामने दिखाई देते ही उन्होंने यकदम फायर खोल दिए। गार तीन अतराफ से बंद था और सामने के रुख वो सब एक हजूम की सूरत में मौजूद थे, जिससे गार का धाना तकरीबन मुकम्मल तौर पर बंद हो चुका था। इसीलिए गोलियों की बौछार ने गार में एक उधम मचा दिया। उनकी ज़ोरदार आवाज़ों से वो दोनों उछल खड़ी हुई और तेज़ी से दूर एक कोने की जानिब फुदकती हुई भाग गईं और वहाँ पहुँचते ही यकदम नज़रों से गायब हो गईं। वो सब हैरत से खड़े उसी तरफ देख रहे थे जहाँ वो देखते ही देखते अचानक गायब हो गई थी। हैं, ये कहाँ गायब हो गई? दो तीन लड़कों के मुंह से एक साथ आवाज़ें निकलीं। उनके लहजे बता रहे थे कि वो उनके अचानक यूं गायब हो जाने से कदरे खौफसदा हो चुके हैं। जाहिर है गार के अंदर आने का तो वही रास्ता था जहाँ वो सब मौजूद थे और बाहर जाने का रास्ता उन्हें कहीं दिखाई ना दे रहा था। फिर सामने पत्थर की सपाट दीवार के पास पहुंचकर आखिर वो कहाँ गायब हो गई थी? चंद लम्हों तक वहीं खड़े रहने के बाद वो आहिस्ता आहिस्ता उसी कोने की जानिब बढ़ने लगे और वहाँ पहुंचकर उनकी आंखें हैरत से फैल गईं। उनके तो वहमो गुमान में भी ना था कि ऐसा भी हो सकता है। कोने में पहुंचकर उन्होंने देखा कि वहाँ ज़मीन दोज़ एक रास्ता दिखाई दे रहा था। गालबन वो बलाएं इसी रास्ते के ज़रिए फ़रार हुई थीं। न जाने वो रास्ता आगे कहाँ जाता था, लेकिन इस तरह बग़ैर सोचे समझे उसमें दाखिल होने का मतलब ख़ुद अपनी मौत को दावत देना था। इसीलिए वो वहीं खड़े एक दूसरे की जानिब देखने लगे। कुछ देर तक खामोश रहने के बाद उन्होंने नीचे उतरने का फ़ैसला किया ताकि अंदर जाकर हकीकत जानी जाए कि आखिर ये रास्ता कहाँ जाकर निकलता है। उन्होंने अपने हथियार मजबूती से थामते हुए अल्लाह का नाम लिया और बारी बारी नीचे उतरने लगे। ये एक छोटा सा सुरंगनुमा रास्ता था जिसमें घुटन का एहसास नहीं हो रहा था। शायद कहीं से ताज़ा हवा अंदर आ रही थी। थोड़ी दूर चलने के बाद उन्हें इसकी वजह भी समझ में आ गई थी, क्योंकि वो रास्ता एक दर्रे में निकल रहा था। ऐसा लगता था जैसे पहाड़ों में ज़लज़ला आने या इर्तिकाई सबब के तहत ऐसा दर्रा वजूद में आ गया हो जिसे उन बलाओं ने ढूंढ निकाला था। वो भी उनकी आंखों के सामने इसी रास्ते से फ़रार हुई थी जिनके पीछे वो उस वक्त यहाँ मौजूद थे। क्या ख्याल है, हमें आगे जाना चाहिए या यहीं से लौट जाना चाहिए? क्योंकि हम तो ये भी नहीं जानते कि आगे और कौन सी मुसीबत हमारे इंतज़ार में घात लगाए बैठी हो। एक नौजवान ने दूसरों की जानिब देखते हुए मशवरा मांगा। मेरे ख्याल में तो हमें आगे बढ़ना चाहिए, यूँ वापस लौट जाना बुज़दिली होगी। वैसे भी हमें इस बात का तो यकीन हो चुका है कि अब तक इस बला की तादाद सिर्फ 2 है, वरना इतनी गोलियां चलने की आवाज़ें सुनकर किसी न किसी और गार से तो एक आध बला बाहर निकल कर भागती दिखाई दे जाती। उस लड़के ने उन्हें हौसला दिलाते हुए कहा। वो उनसे उम्र में बड़ा नज़र आ रहा था। उसकी बात सुनकर सब ने तायीद में सर हिलाया, जैसे उन्हें उसकी बात पसंद आ गई हो। जी ठीक है, फिर चलते हैं, आगे जो होगा देखा जाएगा। ये कहते हुए सबसे आगे मौजूद एक नौजवान ने जवाब देते हुए आगे पेशकदमी की और वो सब उसके पीछे चल पड़े। दर्रा काफ़ी दूर तक जाता दिखाई दे रहा था और इस दौरान उन्हें उस मखलूक की एक झलक तक दिखाई न दी थी। शायद वो काफ़ी दूर तक निकल चुकी थी, क्योंकि दर्रे में छुपने के लिए कोई और गार वगैरह दिखाई न दे रहा था।
کیونکہ اس کے دونوں اطراف سپاٹ پتھریلی دیواریں تھیں جو قدرت کا شاہکار تھیں۔ یوں لگتا تھا جیسے زلزلے کی وجہ سے ایک پہاڑ دو حصوں میں بٹ گیا ہو اور اسی کی بدولت یہ درہ نما راستہ وجود میں آ گیا ہو۔ تقریباً 1.5 کلومیٹر تک چلنے کے بعد جیسے ہی وہ گھوم کر درے سے باہر نکلے تو ان کی آنکھیں حیرت سے پھٹی رہ گئیں۔ چند قدموں کے فاصلے پر ایک اور سرنگ ایک پہاڑ کے اندر جاتی دکھائی دی۔ وہ حیران کھڑے اسے دیکھنے لگے۔ دونوں طرف پھر پہاڑ تھے، اسی لیے یا تو واپس لوٹ جاتے یا پھر مزید اس سرنگ میں داخل ہو جاتے۔ اب پتہ نہیں وہ سرنگ انہیں کس طرف لے جاتی، چونکہ وہ غار سے اب تک سرنگ سے ہوتے ہوئے درے میں پہنچے اور پھر وہاں سے درے میں داخل ہونے سے یہاں تک آنے میں انہیں وہ بلائیں کہیں بھی دکھائی نہ دی تھیں۔ اسی لیے اس میں کوئی شک نہیں ہونا چاہیے تھا کہ وہ مخلوق بھی فرار ہو کر اسی سرنگ میں گھسی ہوگی۔ وہ سب کچھ دیر کھڑے آپس میں بات چیت کرنے کے بعد اس سرنگ میں داخل ہو گئے۔ سرنگ میں کافی ٹھنڈک تھی، جس کی وجہ یہ تھی کہ کچھ دور چھت سے پانی ٹپک رہا تھا۔ شاید اس کے اوپر کوئی آبشار تھا جو چھت میں سوراخ ہونے کی وجہ سے وہاں سے نیچے سرنگ میں ٹپک رہا تھا، جس سے فرش پر پانی ایک تالاب کی صورت اکٹھا ہو رہا تھا۔ یہ سرنگ زیادہ بڑی نہیں تھی کیونکہ تھوڑی دور ہی اس کا دھانا نظر آ رہا تھا۔ ابھی وہ وہیں کھڑے کچھ سوچ رہے تھے کہ اچانک انہیں ایک طرف سے کسی جانور کے غرانے کی آوازیں سنائی دیں۔ سرنگ میں یکدم وہ آوازیں سن کر ان کے خوف کے مارے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ وہ سمجھ گئے کہ وہی مخلوق یہاں موجود ہے۔ وہ سب جلدی سے کوئی محفوظ جگہ دیکھنے لگے، لیکن اس سے پہلے کہ وہ جگہ تلاش کرنے میں کامیاب ہوتے، وہ مخلوق اچانک ایک طرف سے نکل کر ان سب کے سامنے پہنچ گئی۔ اف خدایا! ایک بھیانک اور دل دہلا دینے والا منظر ان کے سامنے تھا۔ دو زیبرا نما جانور جو کینگرو کی طرح اپنے پیروں پر کھڑے تھے ان کے سامنے موجود تھے۔ دونوں کے چہرے آدھے جانور اور آدھے انسان کے تھے۔ ایک جھلک میں وہ انسانی چہرہ کسی عورت سے مشابہ لگتا اور پھر دوسرے لمحے کسی مرد کا نظر آنے لگتا۔ وہ حیرت سے کھڑے اس مخلوق کو دیکھ رہے تھے۔ انہیں اس بات کا خیال تک نہ رہا کہ ان کے ہاتھ میں ہتھیار ہیں اور وہ اسے استعمال کر کے ان پر فائر کھول سکتے ہیں۔ ان کی اسی بے خبری اور حیرت سے اس مخلوق نے فائدہ اٹھاتے ہوئے ان پر حملہ کر دیا۔ کچھ دیر تک تو انہیں سمجھ ہی نہ آیا کہ ہوا کیا ہے، لیکن جیسے ہی وہ مخلوق چیختی ہوئی ان کی جانب لپکی، وہ سب یکدم ہوش میں آ گئے۔ لیکن اس سے پہلے کہ وہ اپنی بندوقوں سے ان پر فائر کھولتے، وہ تیزی سے ان میں کھڑے 3-4 افراد سے آ ٹکرائیں اور اپنے تیز پنجوں سے ان کے جسموں پر وار کیے۔ وہ سب خوفزدہ ہو کر ایک دوسرے پر جا گرے۔ زمین پر گرتے ہی اس مخلوق نے تیزی سے اپنے پنجے ان کے جسموں پر مارتے ہوئے انہیں زخمی کرنے کی کوشش کی، لیکن اس دوران 2-3 لڑکوں نے ہمت کر کے ان پر فائر کھول دیے۔ ان کی گولیوں سے ایک مخلوق بری طرح زخمی ہو کر نیچے گری اور بڑی خوفناک آوازوں سے چلانے لگی۔ اس کی آوازیں بڑی بھیانک لگ رہی تھیں اور سرنگ میں ان کی باز گشت سے رگوں میں خون منجمد ہوتا محسوس ہو رہا تھا۔ ابھی دوسری سنبھلنے بھی نہ پائی تھی کہ کچھ اور لڑکوں نے اپنی بندوقیں دوسری مخلوق کی جانب کر کے گولیاں چلا دیں جو سیدھی ان کے جسم میں گھستی چلی گئیں۔ وہ بھی دردناک آوازیں نکالنے لگیں۔ دونوں کے زمین پر گرتے ہی سب نے ان پر گولیوں کی بوچھاڑ کر دی۔ سرنگ میں اس قدر شور برپا ہو چکا تھا جیسے پولیس مقابلہ ہو رہا ہو۔ تواتر سے گولیاں لگنے سے اس مخلوق کے جسم کے پرخچے اڑ گئے تھے۔ کافی دیر تک گولیاں مارنے کے بعد انہوں نے دیکھا تو اب وہاں ان دونوں کے جسموں کے ٹکڑے بکھرے ہوئے تھے۔ انہیں اس حالت میں دیکھ کر وہ سب نوجوان خوشی سے نعرے مارنے لگے، ناچنے لگے۔ انہوں نے آخر کار اپنی ہمت سے اس عجیب و غریب اور بھیانک مخلوق سے اپنے گاؤں کے لوگوں کو نجات دلا دی تھی۔ ان میں سے 2 نوجوان گاؤں کی جانب بھاگ گئے۔ وہاں جا کر سرپنچ سمیت دیگر افراد کو اسی سرنگ میں لے آئے جہاں اس مخلوق کے جسموں کے ٹکڑے بکھرے پڑے تھے۔ تقریباً گاؤں کا ہر مرد وہاں پہنچ چکا تھا اور بڑی حیرانگی اور خوفزدہ نگاہوں سے زمین پر بکھرے ٹکڑے دیکھ رہا تھا۔ ساتھ ساتھ وہ سب ان سب نوجوانوں کا شکریہ ادا کر رہے تھے جن کی بہادری کی بدولت انہیں ان موذی بلاؤں سے نجات ملی، ورنہ پتہ نہیں یہ بھیانک مخلوق مزید کتنے لوگوں کو چیر پھاڑ دیتی۔ سرپنچ نے ان سب نوجوانوں کا بھرپور شکریہ ادا کرنے کے ساتھ ساتھ انہیں اپنی طرف سے انعام سے بھی نوازا۔ سچ کہتے ہیں کہ ہمت مرداں مدد خدا۔